नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। बलूचिस्तान के साबका वज़ीर आला और गवर्नर और पाकिस्तानी सियासत की इंतहाई कदावर शख्सियत नवाब अकबर खान बुख्ती की हलाकत के तीसरे बरस दो डेवलपमेंट्स जो हैं वो बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। पहली डेवलपमेंट तो यह है कि वो लॉन्ग मार्च जिसका आज आगाज़ होना था लाहौर से डेरा बुख्ती तक, वो तो ठीक है एक हफ्ते के लिए पोस्टपोन हो गई है, ये डिले हो गई, लेकिन यकीनन तौर पे इस लॉन्ग मार्च की इस मौके पे बात की जा रही है और इसमें यह मुमकिन भी है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप इस लॉन्ग मार्च को खुल के सपोर्ट करे, इसकी भी बात की जा रही है। दूसरी अहम डेवलपमेंट यह है कि खुद बलोचिस्तान में सिब्बी में डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट्स में एक FIR के हवाले से, यानी नवाब अकबर खान बुख्ती के कत्ल के हवाले से FIR दर्ज करने के हवाले से एक पिटीशन जो है वो मूव की गई है। ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट और अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन्हें हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। इस बहस में मेरे साथ तशरीफ रखते हैं शाहज़ेन बुख्ती साहब, जो कि जमहूरी वतन पार्टी बलोचिस्तान के प्रेसिडेंट हैं और जमहूरी वतन पार्टी पूरे पाकिस्तान के चीफ कोऑर्डिनेटर भी हैं। उनके साथ ही तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर रसूल बख्श रईस, जो लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज में पढ़ाते हैं और एक फेमिलियर तजिया निगार हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के। आप दोनों को इस प्रोग्राम में मैं वेलकम करता हूँ। और बुख्ती साहब, आपसे शुरू करता हूँ कि ये लॉन्ग मार्च जो है इसको जो डिले करने का, जिसका आज एक्सपेक्टेड था कि आज इसका आगाज़ आप करेंगे लाहौर से लेकर डेरा बुख्ती तक, इसको डिले करने का फैसला कैसे हुआ है? देखिए जी, मियां नवाज शरीफ से मुलाकात ज़रा डिले हो गई, तो उनसे जब बातचीत की कि हम लोग सारे जा रहे हैं, इस तरह सब ने जाना है, तो उन्होंने बोला कि इसको थोड़ा डिले कर लें, तो तब तक मैं प्राइम मिनिस्टर गिलानी से बात करता हूं और वहां से फ़ौजों की वापसी को मुमकिन बनाते हैं और आपकी कौम के लिए रास्ता हमवार बनाते हैं कि आप लोग वहां जाएं। तो इस वजह से हमने एक हफ्ते का डिले। तो बुख्ती साहब, मेन जो ऑब्जेक्टिव है आपका वो ये है कि फ़ौजों का इनखला हो बलूचिस्तान से? देखिए जी, बलूचिस्तान में फ़ौजें पहले भी मौजूद थीं, उसकी मुखालफत किसी ने नहीं की। जो फ़ौजें मुशर्रफ दौरे हुकूमत में लाई गईं उनकी मुखालफत हर कोई करता है कि वो फ़ौजें फौरी विड्रॉ की जाएं। और ये कहाँ कहाँ इनकी डिप्लॉयमेंट है, किन डिस्ट्रिक्ट में? बुख्ती एजेंसी, मरी एजेंसी और बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में कहीं कम कहीं ज़्यादा। अच्छा, अब ये लॉन्ग मार्च जो है जिसको अभी डिले कर दिया, इसको कब हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इसका? इंशाल्लाह जी कमिंग फ्राइडे, नॉट दिस वन, द कमिंग फ्राइडे। इसका एक ही ऑब्जेक्टिव है कि फ़ौजों का इनखला किया जाए, इसके अलावा भी इसके देखिए जी, जो डेरा बुख्ती में जुल्म ढाए गए वो पूरी कौम और पूरी दुनिया को दिखाने के लिए हम लोग वहाँ जा रहे हैं। इसी वजह से सियासी मजहबी जमातें, सिविल सोसाइटी के लोग, इंसानी हकूक़ की तंजीमें और नेशनल इंटरनेशनल मीडिया और हम हर पाकिस्तानी अपने भाई को दावत देते हैं कि वो हमारे साथ चलें और वहाँ देखें कि वहाँ पे क्या जुल्म हुआ है। लॉन्ग मार्च का आइडिया है लाहौर से डेरा बुख्ती, आप इसे कैसे देखते हैं? मैं समझता हूँ बड़ा एक कौमी नुक्ता नज़र से बड़ा सिंबॉलिक है कि बलोच कौमियत और बलोच रहनुमा ये दावत दे रहे हैं पंजाब के लोगों को कि हमारे साथ ये इतना बड़ा जुल्म हुआ है, उसमें आप हमारे एहतजाज में और हमारी जिद्दोजहद में जो पुरअमन है लॉन्ग मार्च जो शुरू कर रहे हैं उसमें आप कितना हिस्सा डाल सकते हैं। उसमें उनको शऊर दिलाने की और एक दावत देने की बात है और वो मीनार पाकिस्तान से शुरू कर रहे हैं जो बज़ाते खुद बहुत सिंबॉलिक है, जो एक बहुत सिंबॉलिक है। और मैं ये समझता हूँ कि पंजाब के लोगों को उनकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि दो बड़े वाक़यात हुए पाकिस्तान की तारीख में जुल्म के। सबसे बड़ा वाक़या पहला ये हुआ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक मुतनाज़ा अदालती फ़ैसले के तौर पर फांसी दे दी गई। एहतजाज होना चाहिए था सारे मुल्क के अंदर। ये सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मामला नहीं था, ये सारी कौम का मामला था। अब दूसरा जो जुल्म का वाक़या हुआ है और दोनों फ़ौजी आमरीत के ज़माने में हुए कि मुशर्रफ के ज़माने में जबकि मज़ाकरात भुट्टी साहब से होते रहे, एक तरफ से तो मुशाहिद हुसैन साहब और चौधरी शुदा हुसैन साहब की टीम उनसे मज़ाकरात कर रही है, वो रिपोर्ट, अगर उनके पास मैंडेट नहीं था बात करने का और कोई फ़ैसला करने का तो फिर वो वहाँ किस लिए गए हुए थे। तो उसके बाद एक ऐसा ऑपरेशन जिनमें के भुट्टी साहब की शहादत हुई, ये बहुत बड़ा वाक़या है। और दोनों रहनुमाओं का ताल्लुक़ जो आला दर्जे के मोतबर, जो कि पाकिस्तानी सियासत में कदावर शख्सियत भी थे और जिन्होंने मरकज़ी कलीदी रोल भी अदा किया। भुट्टी साहब पाकिस्तान के फॉरेन डिफेंस मिनिस्टर भी रहे, डिफेंस मिनिस्टर भी रहे, चीफ मिनिस्टर रहे हैं, गवर्नर रहे हैं
اور پاکستانی وفاق کی علامت تھے. تو اس کے لیے احتجاج اس وقت بھی جو لوگ کر سکتے تھے کیا, لیکن اب بھی وقت ہے کہ آواز اٹھانی چاہیے, اور یہ سلسلے میں. اچھا مختار, یہ ایک بڑی دلچسپ بات کی پروفیسر صاحب نے کی, آپ نے بھی سنا کہ کہتے ہیں کہ مینار پاکستان سے جب آپ لوگ اس کا آغاز کرتے ہیں, لاہور سے کرتے ہیں, اس پاکستان کا دل کہا جاتا ہے, تو اس کی بڑی سمبولک امپورٹنس بنتی ہے اس لانگ مارچ کی, جبکہ آپ لوگوں کو سیپریٹسٹ بھی دیکھا جاتا ہے, آپ لوگ سیپریٹزم کی بھی بات کرتے ہیں. دونوں چیزیں آپس میں ریکنسائل آپ کیسے کرتے ہیں؟ یعنی ایک تو سمبولک امپورٹنس ہے لاہور شہر سے شروع کرنا, لانگ مارچ کا آغاز جو ہے مینار پاکستان, تو کیا آپ کی جو سیاسی پوزیشن ہے اس میں تبدیلی ہم دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, تبدیلی نہیں ہے. جو لوگوں نے نفرتیں پنجاب اور بلوچستان کے دلوں میں پھیلائی ہیں, اس نفرتوں کو دور کرنے کے لیے لاہور سے لانگ مارچ کریں گے. دیکھیں نا, لانگ مارچز تو جب کی جاتی ہیں, لانگ مارچ سے ذہن میں آتا ہے کہ آپ اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کریں گے. ایک فیڈریشن کے اندر اگر لانگ مارچ کرتے ہیں, پنجاب سے چلتے ہیں, لاہور سے چلتے ہیں, پھر آپ پہنچتے ہیں ڈیرہ بگٹی تک, تو آپ اپنے حقوق کی جدوجہد کر رہے ہیں, اس کی سمبولک امپورٹنس بنتی. لیکن اگر آپ سیپریٹسٹ ہیں, فیڈریشن میں بلیو ہی نہیں کرتے, تو پھر لانگ مارچ کیا ہوئی؟ اگر سیپریٹسٹ ہوتے تو میں پچھلے 2 ماہ سے لاہور میں نہ ہوتا. ہم لوگ ہر کسی سے بات نہ کر رہے ہوتے. تو یہ انٹرسٹنگ بات ہے. تو بنیادی طور پہ آپ پھر اپنے آپ کو سیاسی طور پہ سیپریٹسٹ نہیں کہیں گے؟ دیکھیے جی, اگر نواب اکبر بگٹی پاکستان سے علیحدگی کی بات کرتے تو ہم بھی وہی بات کرتے آج, مگر انہوں نے ایسا کبھی نہیں کہا. پاکستان میں رہتے ہوئے اپنے حق کی بات کی, اور ہم بھی وہی بات کرتے ہیں. تو جب یہ خان آف کلات نے چند دن پہلے 14 اگست کو بلیک ڈے منانے کی بات کی, اس پہ پھر آپ کا کیا موقف تھا؟ دیکھیے جی, بلیک ڈے تو بالکل منایا جائے, کیونکہ نواب اکبر بگٹی کو شہید کیا گیا جس طرح سے, اس کے لیے یوم سیاہ تو بلوچستان میں منانا چاہیے. وہ تو پھر 26 اگست کو ہونا چاہیے نا, 14 اگست کو کیوں؟ دیکھیے, جو نفرتیں مطلب اسٹیبلشمنٹ نے وہاں پھیلائی ہیں, اس کو دور کرنے کے لیے مشرف کو تو بلوچستان میں کم سے کم پھانسی دیں اور 4-5 اور چیزیں کریں, تو خود بخود نفرتیں ختم ہو جائیں گی. اب نواب علی بگٹی جو اس وقت مطلب جنہوں نے ہیڈ کیا ہے بگٹی ٹرائب کو, انہوں نے اس ڈیسیجن کو خیر مقدم نہیں کیا. جو 14 اگست کو بلیک ڈے دینے کا تھا نواب آف کلات کا, انہوں نے کہا جی ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. وہ بھی جمہوری وطن پارٹی ہے. ٹھیک ہے جی, جمہوری وطن پارٹی ایک ہے, اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ نے اس کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے میر علی بگٹی کو اپنے گود میں بٹھا کے سوئی بگٹی ہاؤس لا کے بٹھایا. تو میر علی بگٹی کو صرف 5000 لوگوں نے شرکت کی اس کی دستار بندی میں, جہاں بگٹی قوم 4.5 لاکھ ہے. تو مطلب 1% آپ کے قوم کا حصہ ہو, وہ تو باقاعدہ قوم کے ساتھ سراسر زیادتی ہے, نا انصافی ہے. اور دوسری بات, میر علی بگٹی کی تو عوامی حمایت بھی ہے ہی نہیں اور رہی بھی نہیں, نہ کہ ان کی سیاسی کوئی سٹیٹس ہے, نہ کوئی سیاسی پارٹی سے ان کے تعلقات ہیں کہ کوئی ان کی حمایت کرے. کیونکہ جو شخص اسٹیبلشمنٹ کے گود میں بیٹھ جاتا ہے, اس کی اپنی کوئی پوزیشن نہیں رہتی, خاصا بلوچستان جیسے علاقے میں. تو تھوڑا سا اس کو پروفیسر صاحب, آپ بھی واقف ہیں بلوچ, یعنی ظاہر آپ بلوچستان اور پنجاب کے بارڈر پہ مطلب آپ کا زیادہ ٹائم گزرا, تو آپ بلوچ جو ٹرائبل کلچر ہے, اس کی جو ویلیوز ہیں, ان سے ٹریڈیشنز ہیں, ان سے آپ واقف ہیں. تو جو سب سے بڑے صاحبزادے ان کے ہیں وہ سلیم بگٹی بنتے ہیں, نواب اکبر خان بگٹی جی, ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ نواب علی بگٹی بنتے ہیں. اس لحاظ سے تو یہ بالکل عین مطلب ٹریڈیشن میں ہوا ان کا نواب بننا جی, اس میں تو کوئی شک نہیں. شاہزین کہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی, پھر اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ میر علی بگٹی کی بات, شاہ علی کی, میر علی تو انہی کے بیٹے ہیں نا, سلیم کے صاحبزادے بنے نا جی. تو سلیم کے ہیں تو پھر تو اس کی لائن میں آتے ہیں. جب اگر بیٹا حیات ہو تو ہمارے چاچا حیات ہوتے تو ان کے سر پہ جاتا, مگر ان کی تو نواب صاحب سے پہلے فوتگی ہوئی, نیچرل ڈیتھ. تو میر علی بگٹی تو مطلب کہاں سے, ایک تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں, دوسری بات ان کو پورے قوم نے دستار بندی میں شرکت نہیں کی. اگر آپ کو سرکار بٹھا کے سردار بنائے, سرکاری سردار جو ہے قوم نہیں چلا سکتا. یہ تب تک سرکاری سردار رہے گا جب تک وہ گورنمنٹ چاہے, اور اس کے بعد اس کو استعمال کر کے ٹشو کی طرح پھینک دیں گے. ناظرین, اس موقع پہ لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد اپنی ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے ہم جاری رکھیں گے.